अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, रिच पाकिस्तान का नया एपिसोड लिए मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम डिस्कस करेंगे दो इंटरेस्टिंग न्यूज़। पाकिस्तान ने जदीद तरीन जंगी बहरी जहाज़ बनाने की टेक्नोलॉजी भी हासिल कर ली है और ये टेक्नोलॉजी हमें दी है तुर्की ने। इस टेक्नोलॉजी के लिए हमने 2018 के अंदर मुआहदा किया था, जिसके तहत 4 जदीद जंगी बहरी जहाज़ बनाने थे। 2 तुर्की में बन चुके हैं, 2 पाकिस्तान ने जो बनाने थे अपने यहाँ, वो हमारे यहाँ ही अंडर कंस्ट्रक्शन है। ये जहाज़ क्या पोटेंशियल रखते हैं, मज़ीद का तफसीलात है आपसे डिस्कस करेंगे और आज आपको इस सवाल का भी जवाब देंगे कि पाकिस्तान क्यों अपना एयरक्राफ्ट कैरियर नहीं ले रहा या नहीं बना रहा, उसकी रीजंस क्या है। इसके साथ साथ आज की दूसरी खबर, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने सूबे में मौजूद 1,40,000 रेडी बानों को सिक्योरिटी देने की और कानूनी तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए पूरा एक कानूनी ड्राफ्ट तैयार कर लिया है, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा के ये रेडी बान सालाना 380 अरब रुपए की सेल्स करते हैं। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि पाकिस्तान भर में कितने रेडी बान हैं और उनकी सालाना सेल्स कितने हजार अरब रुपए हैं। लेकिन पहले चलते हैं आज की सबसे अहम खबर की तरफ। पाकिस्तान ने जदीद तरीन बहरी जहाज बनाने की टेक्नोलॉजी भी हासिल कर ली है और यह हमें दी है तुर्की ने। हमने निगरान हुकूमत के दौर में जुलाई 2018 में 4 मिगलन कॉर्वेट क्लास जहाज बनाने का मुआहदा किया था और शर्त यह थी कि इनमें से 2 जहाज तो तुर्की में बनेंगे, इस्तांबुल नेवल शिपयार्ड में, जबकि बकिया 2 जहाज जो हैं वो ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के बाद हमारी कराची शिपयार्ड जो है वहां पर बनेंगे। ये कोई $1.5 अरब का टोटल प्रोजेक्ट था। इस सिलसिले में पहला जहाज बाबर पाकिस्तान को मिल चुका है, हमारी नेवी में शामिल है, जबकि दूसरा जहाज खैबर जो है वो भी बनकर मुकम्मल है, वो अभी इस वक्त सी टेस्ट पे है तुर्की में। जबकि 2 जहाज बदर और तारिक हमें अगले साल 2026 के आखिर में मिल जाएंगे। ये हमारे यहाँ ही अंडर कंस्ट्रक्शन है। इससे जहाँ टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र हुई है, हमारे इंजीनियर्स, हमारे टेक्नीशियंस, हमारे डिज़ाइनर्स, हमारे तमाम लोग ट्रेन हो रहे हैं जहाज़ बनाने के लिए, क्योंकि पाकिस्तान ने इसके बाद आबदोज़ें भी बनानी है। हम आपको अपनी एक गुज़िश्ता वीडियो बता चुके हैं कि हमारा चाइना के साथ 8 आबदोज़ें बनाने का एक मुआहदा है, $5 अरब का वो मुआहदा है। चाइना 4 अपने यहाँ बनाएगा, 4 हमारे पास ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी के तहत बनेगी। तो चाइना ने जो 4 बनानी है उनमें से 3 चाइना बना चुका है, उनमें से 2 इस वक्त वहाँ टेस्टिंग के फेज़ में है। आप डिटेल में अगर वो वीडियो देखना चाहते हैं तो जो स्क्रीन पे आया हुआ थंबनेल है उस वीडियो को आप सर्च कर सकते हैं। इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपको वीडियो मिल जाएगी, या इस वीडियो के आखिर में भी हम उसका लिंक पोस्ट कर देंगे, डिस्क्रिप्शन में हम डाल देते हैं ताकि हमारी आप वीडियो वो रेफरेंस के तौर पे देख सकें। अब जो पाकिस्तान ने जदीद तरीन जहाज बनाना शुरू किया है अपने यहाँ, उसकी लंबाई तो 108 मीटर है, जबकि चौड़ाई उसकी 14.8 मीटर है। इसका वजन 2400 टन से लेकर तकरीबन 3000 टन तक है। ये समंदर में, पानी के नीचे आबदोज़ों को हिट कर सकता है, बहरी जहाज़ों को हिट कर सकता है, ज़मीन पर, फ़िज़ा में, डिफेंस सिस्टम समेत हर किस्म की चीज़ों से लेस है। इस पर हेलीकॉप्टर उतरने की भी गुंजाइश है और ड्रोन भी इसके ऊपर उतर सकते हैं। अब यहाँ पर एक सवाल उठता है कि हम लोग एयरक्राफ्ट कैरियर क्यों नहीं लेते। उसकी सबसे बड़ी 2 वजूहात हैं। एक, हमारा साहिल समंदर को बहुत बड़ा नहीं है जिसके लिए हमें एयरक्राफ्ट कैरियर चाहिए हो। दूसरा, एयरक्राफ्ट कैरियर 2 से 3 बिलियन डॉलर्स का खर्चा है सिर्फ उसको बनाने का। उसके ऊपर आपने जो जहाज लेने हैं वो अलग जहाज होते हैं, ये आम हवाई जहाज, फाइटर जहाज वहाँ पे काम नहीं करते। तो उसके लिए आपको 2-3 अरब डॉलर अलग चाहिए। यानी कि अगर पाकिस्तान ने एयरक्राफ्ट कैरियर लेने का शौक पूरा करना है तो कम से कम हमें 4 अरब डॉलर दरकार है। लेकिन हमारे पास कोस्ट लाइन जो है, साहिल समंदर जो है वो 1046 किलोमीटर का है। हमारे मुकाबले में इंडिया का जो साहिल समंदर है वो 7516 किलोमीटर का है। बहुत तवील उसका साहिल समंदर है। तो इंडिया की ज़रूरत हो सकती है, फिर इंडिया का फटा चाइना के साथ है, इंडिया को उसके लिए भी ज़रूरत हो सकती है। इसके साथ साथ एयरक्राफ्ट कैरियर सिर्फ लेना या उसके जहाज लेना इशू नहीं है। अब एयरक्राफ्ट कैरियर को संभालना, चलाना बहुत महंगा काम है। हर साल 200 से 400 मिलियन डॉलर्स की लागत आती है एक एयरक्राफ्ट कैरियर को मेंटेन करने की। उसके ऊपर स्टाफ है, उसके तमाम अखराजात जो है। पाकिस्तान जैसा मुल्क इस झंझटों में क्यों पड़े। और फिर जब हमारी स्ट्रेटजी
ہر ڈیفینس وائز یہ ہے کہ ہم نے ڈیفینسو رہنا ہے، ہم نے کسی پر خود حملہ نہیں کرنا. ہاں، ہم پر کوئی حملہ کرے تو ہم نے اس کا منہ توڑ جواب دینا ہے. تو منہ توڑ جواب دینے کے لیے ہمارے پاس جو وسائل ہیں، جو اسلحہ ہے، وہ ایک ہی دشمن ہمارا ہے، انڈیا، اس کے لیے کافی ہے. آئیے چلتے ہیں آج کی دوسری اہم خبر کی طرف. خیبر پختونخوا حکومت نے صوبے میں موجود 1,40,000 ریڑھی بانوں کے لیے قانون تیار کر لیا ہے. اب یہ جو ریڑھی بان ہے سالانہ 380 ارب روپے کی سیلز کرتے ہیں، جس میں سے ان کا منافع جو ہے وہ 130 ارب روپے ایکسپیکٹڈ ہوتا ہے. یعنی 1/3 یہ لوگ اپنا منافع رکھتے ہیں. اور اگر بات کریں ایک ریڑھی بان کی کہ وہ ایک سال میں کتنی آمدن کماتا ہے، تو 9 لاکھ روپے اوسطاً ایک ریڑھی بان سال میں کماتا ہے. مہینے کے اندر یہ رقم 75,000 روپیہ بنتی ہے تقریباً. یاد رہے پاکستان میں اگر آپ میں کہیں ملازمت کرتے ہیں تو ہماری تنخواہ 50,000 روپے سے 1 روپیہ اوپر ہو جائے تو ہمارا انکم ٹیکس پہلے کٹتا ہے، پھر ہمیں باقی تنخواہ ملتی ہے، اس کے بعد آپ کی تنخواہ 46-47,000 روپیہ بچتی ہے. لیکن ریڑھی بان اگر مہینے کا 5 لاکھ روپے بھی کما لیں، ایسے ریڑھی بان بھی ہیں جو واقعتاً 5-5 لاکھ روپیہ 10-10 لاکھ روپے مہینہ کماتے ہیں، جنہوں نے بڑے اچھی جگہ پہ اڈے لگائے ہوئے ہیں، وہ 1 روپیہ ٹیکس نہیں دیتے. لیکن وہ حکومت سے ویسے ہی شاکی ہیں جیسے پورا پاکستان شاکی ہے. تو اب حکومت نے کرنے کا یہ پلان کیا ہے کہ ان تمام ریڑھی بانوں کو ایک تو پروٹیکشن دی جائے گی قانونی طور پر، ان کو جگہیں الاٹ کی جائیں گی، ان سے کوئی رشوت نہیں لے سکے گا. اگر کوئی سرکاری افسر ملازم ان سے رشوت لے گا تو اس افسر کو 20,000 روپے تک جرمانہ ہوگا. پھر انہیں فیوچر میں مختلف فائنانس کی اپرچونیٹیز بھی دی جائیں گی اگر لون لینا چاہیں. لیکن ان تمام لوگوں کو خود کو رجسٹر کروانا ہوگا حکومت کے ساتھ. ان کے پاس رجسٹریشن کا ایک کارڈ ہوگا، سرٹیفکیٹ ہوگا، جو بھی موڈ بناتے ہیں وہ. اور اگر کسی ریڑھی بان کے پاس وہ نہیں ہوگا تو پھر اسے 20,000 روپے جرمانہ ہوگا. یعنی اگر ریڑھی بان رجسٹر نہیں کرواتا خود کو تو اس کو 20,000 روپے جرمانہ ہے. اور اگر کسی رجسٹرڈ ریڑھی بان سے کوئی سرکاری اہلکار افسر جا کے رشوت لیتا ہے تو اس افسر کو 20,000 روپے جرمانہ ہوگا. یہ ایک اچھا قانون ہے. اب آتے ہیں پاکستان بھر کی جانب. 10 لاکھ سے زیادہ ریڑھی بان ہے پورے پاکستان میں. اور اسی پیٹرن پر اگر ہم سوچیں تو پاکستان میں ان ریڑھی بانوں کی جو سالانہ ٹرن اوور ہے 2,000 ارب روپے سے زیادہ کا ہے. کتنا؟ 2,000 ارب روپے کی بات کر رہا ہوں. اور اسی تناسب سے اگر ہم ان کا منافع بھی کیلکولیٹ کریں تو کچھ 600-700 ارب روپیہ یہ ریڑھی بان سال کا کماتے ہیں. ہم اگر انہیں محبت سے اپنے فارمل سیکٹر میں لے کے آتے ہیں، انہیں پراپر جگہیں دیتے ہیں، ان کو خانہ بدوشی کی زندگی سے نکال کر اچھا لائف اسٹائل دیتے ہیں، تو یقیناً یہ ٹیکس بھی دینا چاہیں گے. ان سے آپ ٹیکس لے بھی سکتے ہیں، ان کے بچوں کو اچھی تعلیم دے سکتے ہیں، ان کو مائکرو فائنانسنگ کی ضرورت پیش آتی ہے، کوئی ہیلتھ کے ایشوز آتے ہیں، تو تمام چیزوں کو آپ ایڈریس کر سکتے ہیں. پھر ان کی یونین بنا سکتے ہیں جس کے ذریعے یہ کسی بھی رشوت خور افسر کا مقابلہ کرنے کی پوزیشن میں آ جائیں گے. پولیس ان کو تک نہیں کر سکے گی، بلدیہ کا محکمہ اور جو محکمے ان کو ستاتے ہیں انکروچمنٹ والے، یہ ان سے بچ سکیں گے اور اپنا حلال روزگار کما سکیں گے. خیبر پختونخوا پہلا صوبہ بنا ہے اس طرح کا انیشیٹو لینے والا ہے. اس سے پہلے اسلام آباد کے اندر یہ انیشیٹو شروع ہوا تھا، لیکن عمران خان کی حکومت ختم ہوئی تو وہ انیشیٹو بھی ختم کر دیا گیا. ناظرین، آج کا ایپیسوڈ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ کے پان.